अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। अच्छा, हमने लास्ट लेक्चर में ज़कात का मफ़हूम पढ़ा था और ज़कात की अहमियत और फ़र्ज़ियत को पॉइंट्स के हिसाब से यहाँ पर देखते हैं। अच्छा, ये बहुत ही अहम टॉपिक है, इसको बहुत अच्छे से तैयार करें, इसलिए मैं इसको पॉइंट्स के हिसाब से भी बता देती हूँ कि ज़कात की फ़र्ज़ियत यानी ज़कात कब फ़र्ज़ हुई। ज़कात जो है वो यकम रमज़ानुल मुबारक 2 हिजरी को फ़र्ज़ हुई, लेकिन इसका मुकम्मल निज़ाम फ़तह मक्का के बाद 9 हिजरी में नाफिज हुआ। यानी कि ये जो है फ़र्ज़ हो चुकी हुई थी 2 हिजरी में, लेकिन जो इसका निज़ाम था मुकम्मल तौर पर कब नाफिज हुआ, 9 हिजरी में नाफिज हुआ। यानी इस पर अमल पैरा कब शुरू हुआ, इसका मतलब 9 हिजरी को। तो तब ये आयत नाजिल हुई। ये आयत नाजिल हुई कि खुज़ मिन अम्वालिहिम सदकातु तुतखिरुहुम व तुज़क्कीहिम बिहा। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनके मालों से ज़कात वसूल करो और इसके ज़रिए इन्हें पाक साफ करो। ज़कात इस्लाम का, ये कुरान पाक की आयत है सूरत तौबा की। तो ये आयत जो है ना, इसका आप तर्जुमा लिख सकते हैं। अगर आप अरबी नहीं लिख सकते तो तर्जुमा ही लिख दें, काफ़ी है। ज़कात इस्लाम का एक अहम रुकन है। कुरान मजीद में जहाँ नमाज का हुक्म है वहाँ पर ज़कात का ज़रूर हुक्म है। तो उसके लिए इरशाद बारी तारा है, नमाज कायम करो और ज़कात अदा करो। यानी अकीम हो, कायम करो क्या, नमाज, और उसके साथ ही फिर क्या है, वातु अदा करो ज़कात, और ज़कात अदा करो। अच्छा, ये पॉइंट्स के हिसाब से लिखें तो ऐसे दूसरा पॉइंट है, ज़कात ना देने वालों को वईद। कुरान मजीद ने उन लोगों को सख्त अजाब की वईद सुनाई है। और जो अल्लाह की राह में माल खर्च नहीं करते, इरशाद बारी ताला है कि वल्लज़ीना यकनिज़ून अज़्ज़हब वल फ़िज़्ज़ता वला युनफ़िक़ूनहा फ़ी सबीलिल्लाहि फ़बश्शिरहुम बिअज़ाबिन अलीम। कि और जो लोग सोना चांदी जमा करते हैं और इसे अल्लाह की राह में खर्च नहीं करते, उन्हें दर्दनाक अजाब की बशारत दे दो। ये हमने पिछले लेक्चर में भी पढ़ा था, लेकिन यहाँ पॉइंट्स के हिसाब से मैं आपको बता रही हूँ। अगर आप पॉइंट्स के हिसाब से लिखना चाहती हैं तो आप इस तरह लिख सकते हैं, ज़कात ना देने वालों को वईद। फिर तीसरा है अल्लाह के ज़िम्मा कर्ज। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात के मुताबिक मुआशी मामलात में दीन का अहम हिस्सा है। जब इंसान दौलत अल्लाह के रास्ते में खर्च करता है तो अल्लाह ताला इंसान के उस जज्बे की कदर करते हुए इस खर्च शुदा माल को अपने ज़िम्मे कर्ज करार देता है। यानी अल्लाह ताला के लिए जब इंसान खर्च करता है तो अल्लाह ताला कहता है ना कि अगर हम एक जगह खर्च करेंगे, एक रुपया खर्च करेंगे तो अल्लाह ताला कई गुना 700 गुना बढ़ा के उसको वापस करेगा। तो अल्लाह ताला के साथ जो कर्ज का मामला है वो ये है कि इरशाद बारी ताला है, और अगर तुम अल्लाह को अच्छा कर्ज दो तो वो उसे तुम्हारे लिए दो चंद कर देगा, यानी बहुत उसको बढ़ा कर देगा और तुम्हें बख्श देगा। ये अब आप अल्लाह के ज़िम्मे कर्ज, ये इसकी हेडिंग बना सकते हैं। फिर फोर्थ पॉइंट इसका आ जाएगा तज़किया माल। तज़किया का मतलब होता है पाक साफ करना, कि ज़कात माल को पाक करती है। माल से जब गरीबों का माल उनको मिल जाता है, जब गरीबों को उनका माल मिलता है तो बाकी माल पाक साफ हो जाता है। शाद बारी ताला है कि खुज़ बिन अम्वालिहिम सदकातु तुतखिरुहुम व तुज़क्कीहिम बिहा। उनके मालों से सदका लो ताकि उनके ज़रिए उनको पाक करें और उनका तज़किया करें। यानी ज़कात देने से माल, अगर कोई ये समझता है कि ज़कात देने से माल कम होता है, तो अल्लाह का वादा है कि ज़कात देने से माल कम नहीं होता, बल्कि उसमें अल्लाह ताला अपनी अपनी यानी अपनी शान के मुताबिक उसमें इजाफा करता है। और इसका इंसानों को, मुसलमानों को यकीन दिलाता है कि जो लोग ज़कात अदा करते हैं उनके माल कम नहीं होते, बल्कि उनके माल में इजाफा होता है। फिर अगला पॉइंट है इसका, माल में बरकत। अल्लाह ताला का सच्चा वादा है कि वह सदकात को बढ़ाते हैं और सूद को मिटाते हैं। इरशाद बारी ताला है कि यमहकुल्लाहु रिबा व युर्बिस सदकात। अल्लाह सूद को मिटाता है और सदकात को बढ़ाता है। ये पॉइंट एक हो गया इसका। पांचवा, छठा ये है कि गरीबों का हक।
ان کے مالوں میں سوال کرنے والے اور محروم لوگوں کا بھی حق ہے، یعنی کہ جو امیر لوگ ہیں ان کے مالوں میں سوال کرنے، یعنی غریب لوگ جو ہیں ان کا، اور محروم لوگ جن کے پاس مال نہیں ہے ان کا حق ہے۔ وہ حق کس نے رکھا ہے؟ اللہ نے رکھا ہے۔ اور پھر اس کے بعد اگلا پوائنٹ آ جائے گا زکوٰۃ ادا کرنے والوں کی حوصلہ افزائی۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات، اللہ تعالیٰ سود کو مٹاتا ہے اور صدقات کو بڑھاتا ہے۔ یہ آیت بار بار آ رہی ہے، اس کو آپ اچھے سے لرن کر لیں۔ لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، کہ تم ہرگز نیکی نہیں پا سکو گے جب تک اپنی محبوب چیز میں سے خرچ نہ کرو، یعنی لن تنالوا البر، بر نیکی، یعنی کہ تم لن تنالو، کہ جب تک تم پہنچ نہیں سکو گے نیکی کو، حتی تنفقو، جب تک کہ تم خرچ نہ کرو، کس سے؟ مما تحبون، جس کو تم بہت محبوب رکھتے ہو، یعنی کہ تم ہرگز نیکی کو نہیں پہنچ سکو گے جب تک کہ تم اپنی محبوب چیز میں سے خرچ نہ کرو۔ اگلا پوائنٹ ہے، یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ مومن اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک وہ اپنے لیے پسند کرتا ہے وہ اپنے دوسرے مومن بھائی کے لیے بھی وہی پسند کرے، تو تب وہ ایمان کے درجے کو پہنچ سکتا ہے۔ اگلا پوائنٹ ہے ادائیگی کا بالواسطہ حکم۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے وہ دوسروں کو اپنی ذات پر ترجیح دیتے ہیں اگرچہ خود فاقے سے ہوں، یعنی وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ، یہ سورۃ الحشر کی آیت ہے کہ وہ دوسروں کو اپنی ذات پہ ترجیح دیتے ہیں، وہ بھوکا رہ لیتے ہیں خود لیکن دوسروں کو اس پر ترجیح دیتے ہیں، یعنی کہ وہ اپنے مال میں سے دوسروں پہ خرچ کرتے ہیں، خود بھوکا رہتے ہیں لیکن دوسروں کو کھلاتے ہیں۔ یہ اس کا اصل جو ہے، اس کی بنیاد ہے۔ اگلا پوائنٹ ہے اس کا وَيَسْأَلُونَكَ مَاذَا يُنْفِقُونَ قُلِ الْعَفْوَ، یہ اگلی آیت ہے، اور آپ سے پوچھتے ہیں وَيَسْأَلُونَكَ، یعنی وہ سوال کرتے ہیں، يُنْفِقُونَ، کیا خرچ کریں، آپ فرما دیجئے جو ضرورت سے زیادہ ہو، زائد ہو، کہ اور آپ سے پوچھتے ہیں کہ اللہ کی راہ میں کیا خرچ کریں، آپ فرما دیجئے جو ضروریات سے زیادہ ہو۔ پھر یہ آیات ہیں، ادھر یہ دیکھیں، یہ ادائیگی کا بالواسطہ حکم، یہ دوسری آیت، اب ہم تیسری پڑھتے ہیں، ہے کہ ایسا نہ ہو کہ دولت تمہارے دولت مندوں کے درمیان رہ جائے، یعنی کہ دولت، الزکوٰۃ کا اصل میں نظام کا مقصد ہی یہ ہے کہ دولت امیروں سے لے کے غریبوں کو دی جائے۔ اگر دولت کا یہ نظام، زکوٰۃ کا یہ نظام نافذ نہ ہوتا، اگر یہ رائج نہ ہوتا تو دولت امیروں کے پاس ہی رہتی، غریبوں کے پاس نہ ہوتی۔ تو اس کا اللہ تعالیٰ نے یہ بہت اچھا نظام بنایا کہ زکوٰۃ کے ذریعے غریبوں کی مدد کی جاتی ہے، مالی مدد کی جاتی ہے ان کی۔ الذین ینفقون فی السراء والضراء، نیک لوگ خوشی اور تکلیف میں اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، یعنی نیک لوگ جب خوشی کا موقع آتا ہے تب بھی اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، اور جب دکھ میں ہو تب بھی، تکلیف میں ہو تب بھی خرچ کرتے ہیں۔ اب یہ دیکھیں، یہ چوتھی آیت ہم پڑھ رہے ہیں یہ اس سلسلے میں زکوٰۃ کے لیے، کہ پھر اگلا ہے 5ویں آیت ہے کہ اسلامی آیت نہیں ہے، یہ پوائنٹ ہے، آیت ہی ہے، اسلامی ریاست کے بنیادی فرائض میں سے ایک فریضہ زکوٰۃ کی وصولی کا بندوبست ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اس کا ترجمہ دیکھتے ہیں کہ وہ لوگ جنہیں اگر ہم زمین میں اقتدار دیتے ہیں وہ نماز قائم کرتے ہیں اور زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، یعنی یہ آپ یہ دیکھیں کہ جہاں جہاں بھی نماز کو قائم کرنے کا ذکر کیا گیا وہاں پر زکوٰۃ کو ادا کرنے کا اس کے ساتھ ہی حکم دیا گیا ہے۔ یہ بات ثابت شدہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عہد خلافت راشدہ میں سرکاری طور پر زکوٰۃ کی وصولی کا بندوبست تھا، اس کا باقاعدہ حساب رکھا جاتا تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے زکوٰۃ کی ادائیگی پر بہت تاکید کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس مال سے زکوٰۃ نہ دی جائے وہ قیامت کے دن عذاب بن کر سامنے آئے گا۔ اس لیے زکوٰۃ کا دینا کتنا ضروری ہے یہ آپ کو ان آیات سے اندازہ ہو گیا ہوگا۔ اب اس کے بعد ہے کہ منکرین زکوٰۃ کا انجام۔ اب بک پہ دیکھتے ہیں کہ یہ بک، یہ میرے پاس
बुक है आपकी टेक्स्ट बुक, ये देखें यहाँ पर। अब अच्छा, मुनकरीन ज़कात का अंजाम, ज़कात यानी जिन लोगों ने ज़कात को देने से इनकार कर दिया उसके खिलाफ क्या जो है वो एक्शन लिया गया कि ज़कात फ़र्ज़ हुक्म है, इसका मुनकर दायरा इस्लाम से खारिज है। यानी जो भी शख्स कहता है कि इस्लाम ज़कात नहीं अदा करेगा तो वो इस्लाम के दायरे से खारिज है। हज़रत अबू बकर ने भी इसका अमली तौर पर सबूत दिया अपने उस दौर में कि आप की वफ़ात के बाद बाज़ कबाइल ने ज़कात देने से इनकार कर दिया। सहाबा कराम ने उनके खिलाफ जहाद किया और इस्लाम के इस हुक्म को नाफिज करके छोड़ा, यानी ये ज़कात के हुक्म को नाफिज करके छोड़ा। ज़कात की अहमियत के पेश नज़र खलीफा हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इतने सख्त और मुख्तात थे कि आपने तमाम तर नाजुक हालात के बावजूद मुनकरीन ज़कात के खिलाफ जहाद किया और इख्तियात का यह आलम था कि आप इस रस्सी से भी दस्तबरदार होने को तैयार न थे जो लोग पहले जानवर के साथ दिया करते थे। इस हद तक उन्होंने इख्तियात से काम लिया कि आप उस रस्सी से भी यानी उसको भी छोड़ने पर तैयार न थे जो लोग पहले जानवर के साथ दिया करते थे। तो इससे अंदाज़ा होता है कि मुनकरीन ज़कात के साथ हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने क्या सलूक किया।